बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी डियर स्टूडेंट, आज की जो वीडियो है वो है जी क्लास नाइन्थ के लिए। और ये हमारी एक्सरसाइज चल रही है 1.2 1.2। तो इसका जी आज का जो सवाल है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो ज़रा इस पे थोड़ा सा आपको तवज्जो देना पड़ेगी बेटा। इंशाल्लाह आप हमारी वीडियो को देखें, इंशाल्लाह आप लोगों को मज़ा भी आएगा। और जो बच्चे कहते हैं मैथ इज़ प्रॉब्लम प्रॉब्लम प्रॉब्लम, इंशाल्लाह वीडियो देखने के बाद वो बोलेंगे कि मैथ इज़ नो प्रॉब्लम इंशाल्लाह। चलिए जी फिर चलते हैं सवाल की तरफ। सवाल है जी कि 216 की पावर है 2/3 ज़रब 25 की पावर है 1/2 और बटे में है 0.04। इसकी पावर -3/2 और इस पूरी रकम का जज़र है, यानी कि अंडर रूट के अंदर ये पूरी की पूरी रकम है। ठीक है, सबसे पहला काम हमने क्या करना है जी? सबसे पहले हमने जी ये 216 इसकी तजसी करनी है। जैसे हमने ये 216 की तजसी की है, दो पर तकसीम करेंगे। अच्छा बेटा, ये मैंने आपको पहले भी कई बार बताया हुआ है कि अगर अकाई का इंसाफ फर्स्ट डिजिट अगर 2 4 6 8 10 10 की जगह ज़ीरो आएगी, यानी कि ज़ीरो 0 2 4 6 और 8 होगा। तो ये बेटा दो पर तकसीम हो जाएगा जी। ठीक हो गया जी। अच्छा जी, लिहाजा ये दो पे तकसीम किया 216 को तो 108 आया। 108 को दो पर तकसीम किया तो 54 आ गया। 54 को दो पर तकसीम करेंगे तो 27 आ गया। 3 पर तकसीम किया 9 3 27 3 3 3 1। बात क्लियर होगी। लिहाजा 1 2 3 यानी कि ये हमने लिखते हैं 2 की पावर 3 ज़रा 3 की पावर 3 और इसकी पावर में आ गया 2/3। क्लियर हो गया। अगले स्टेप पे बेटा तवज्जो दीजिएगा। 25 था तो हमने इसको लिख दिया 5 की पावर 2 और इसकी पावर 2। ठीक हो गया। आगे ये बेटा बटे में लिखा हुआ, इसका मतलब होता है तकसीम है। ये आपको ना आसानी के लिए मैंने कर दिया इसका तकसीम। 0.04 और इसकी पावर है -3/2 जी। क्लियर हो गया इस पूरी रकम का जज़र। अगले स्टेप पे ये मुसावी की अलामत लगाई मैंने। चलें, अच्छा जी, उसके बाद है ये 2 है, इसकी पावर 3 है तो ये इसकी भी पावर है। लिहाजा 3 की पावर 3 ज़रब 2/3। फिर लिखा 3 इसकी पावर 3 ज़रब 2/3, यानी कि पावरों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, ज़रब करेंगे जी। ज़रब 5 की पावर 2 इसकी पावर 1/2 तकसीम। अब इसको हम सॉल्व करने लगे हैं। ये बेटा लिखा हुआ है 0.04। इसको हमने क्या किया, ये देखिए सबसे पहला काम हमने ये किया कि 0.04 इसका इशारिया ख़त्म करने के लिए बटे हमने 100 लगा। ये मैंने बेटा रफ अमल में कर दिया है। इधर अगर करते हैं तो ज़्यादा लंबा सिस्टम हो जाएगा। आप रफ अमल में भी कर सकते हैं, इधर भी कर सकते हैं। अच्छा, इसका इशारिया ख़त्म करने के लिए बटे 100 लगाया तो ये आपकी रकम बन जाएगी 4/100। अब इसको काटा है 4 1 4 और 25 400, 1/25 आ गया, यानी कि 0.04 को ख़त्म करेंगे तो 1/25 आ गया। तो 1/25 को मैंने लिख दिया 5 की पावर 2 और इसकी पावर है -3/2 जी। बात क्लियर होगी। अगले स्टेप पे देखिए ज़रा, ठीक है, गौर करते जाइएगा ज़रा। और इस रकम का जज़र आगे जी, इसको हमने हल किया तो ये 3 से 3 कट गया, बाकी बच गया 2 की पावर 2 और इस 3 से ये 3 कट गया तो आ गया 3 की पावर 2 ज़रब 5 है। इस 2 से 2 कट गया तो 5 की पावर 1 1 लिखा नहीं जाता। बात समझ में आ गई होगी इंशाल्लाह। उसके बाद है तकसीम की अलामत। अब यहाँ पर देखिए ज़रा, ये 1/5 की पावर 2 है और इसकी पावर जो है -3/2 है जी। तो जब बेटा इसकी पावर को हम मुस्बत करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको हम ऊपर ले जाएंगे तो इसकी पावर जो है वो मुस्बत हो जाएगी जी। ठीक है, लिहाजा
ये ऊपर जाएगा तो सिर्फ आ गया जी 5 की पावर 2 इसकी पावर 3/2 जी, और इस पूरी रकम का जज़र जी। क्लियर। अगले स्टेप पे देखिए, ये आ गया जी, इसको हम वैसे लिखेंगे 2 की पावर 2 ज़रब 3 की पावर 2 ज़रब 5 तकसीम। अब इसकी पावरों को भी आपस में ज़रब दे देंगे, यानी कि 2 ज़रब 3/2 आ गया जी, और इस रकम का जज़र। लें जी, सवाल आपका आखिरी मराहिल में कह रहे। अच्छा, इसके बाद देखिए, ये 2 की पावर 2 ज़रब 3 की पावर 2 और ज़रब 5 तकसीम। अब 2 2 से कट गया, बाकी आ गया 5 की पावर 3 आ गया जी, इसका जज़र। ओके हो गया। अब देखिए यहाँ पर, चूँकि ये तकसीम था बेटा, अगर हम इसको बटे में लिखेंगे, जब ऊपर जाएंगे तो उसकी पावर जो है चेंज हो जाएगी, यानी कि अगर मुस्बत होगा तो मनफी और मनफी होगा तो मुस्बत होगा जी। देखिए, ये वैसे लिख दिया, या तकसीम था या हमने ये ज़रब कर दिया। जब ज़रब करेंगे तो इसकी पावर जो है वो चेंज हो जाएगी, तो ये हो गया 5 की पावर -3 हो गया जी। अब अगले स्टेप पे देखिए ज़रा, ये -3 हो गया, ये वैसे लिख दिया 2 की पावर 2 ज़रब 3 की पावर 2 ज़रब ये 5 आ गया। अच्छा, एक स्टेप और यहाँ पर होगा, यहाँ पर ठीक है, ये 5 की पावर 1 है, 2 की पावर 2 ज़रब 3 की पावर 2 ज़रब, अब ये भी 5 है, ये भी 5 है। मैंने अभी आपको बताया था कि जिसकी पावर नहीं होती उसकी 1 होगी, लिहाजा ये मुस्बत था, ये मनफी था, लिहाजा 5 की पावर 1 -3 हो गया। ठीक हो गया। जब ये माइनस में होगा, ठीक है, तो फिर क्या करेंगे, इन दोनों में से हम देखेंगे रकम कौन सी बड़ी है। ये तो मनफी की रकम बड़ी है, -3 में से 1 निकालेंगे तो यहाँ पर 5 की पावर -2 आ गया। अब देखें, अब अगले स्टेप पे इसकी पावर भी 2, इसकी पावर भी 2, इसकी पावर भी 2, लिहाजा अब इसको हम क्या करेंगे, इसका जदर मुरब्बा ख़त्म, इसका जदर मुरब्बा ख़त्म। ठीक है, अगले स्टेप पे इसका भी जदर मुरब्बा ख़त्म, लेकिन एक काम और करना है कि इसकी पावर आ गई -1। जब -1 आएगी तो इसको हम क्या करेंगे, ये जदर मुरब्बा ख़त्म हुआ तो 2 आ गया, इसका जदर मुरब्बा ख़त्म हुआ तो 3 आ गया। इसकी पावर चूँकि माइनस में, तो हमने इसको बटे में लिख दिया, इसकी पावर मुस्बत होगी, लिहाजा 2 को 3 से ज़रब देंगे तो 6 आएगा, और 5 1 5 आ गया, तो 6/5 ये आपका आंसर आ गया। एक काम और भी कर सकते हैं, चूँकि शुमार कुनिंदा बड़ा है, लिहाजा 6 को 5 पर तकसीम करेंगे तो आपका 1 सही 1/5, यानी कि 5 1 5 1 बच जाएगा, तो 5 सही 1/5 भी आंसर ठीक है, ये भी आंसर ठीक होगा जी। ओके हो गया। इसके बाद देखते हैं जी अगला सवाल। जी बेटा, इस सवाल पे और कीजिएगा। ये लिखा है ए, इसकी पावर है 1/3 जमा बी, इसकी पावर है 2/3, यानी कि ये एक रकम होगी। ठीक है, ज़रब ए की पावर 2/3 माइनस ए की पावर 1/3, और इसके साथ ज़रब हो रहा है ये बी, इसकी पावर 2/3 जमा बी की पावर 4/3। अच्छा बेटा, सबसे पहला काम आपने ये करना होता है कि सवाल पे गौर करना है। वो कह रहा है कि इस रकम को, पूरी रकम को इस रकम के साथ, इन अलजबरी जुमलों के साथ इसको ज़रब करना है। कैसे करेंगे, सिंपल तरीका है, मैंने पहले भी मेथड बताया, वो बिल्कुल आसान है। आपने बेटा क्या करना होगा, ये पहली रकम है ए की पावर 1/3, इसको इस पूरी रकम के साथ ज़रब दे दे, फिर जमा बी की रकम है, इसको पूरी रकम के साथ ज़रब दे दें। कैसे, ये देखिए, ये आ गया ए की पावर 1/3 इंटू ये रकम आ गई ए की पावर 2/3 माइनस ये आ गया ए की पावर 1/3 और ज़रब बी की पावर 2/3 जमा ये आ गया बी की पावर 4/3। क्लियर हो गया। इसी तरीके से जमा बी की पावर 2/3 को भी आपने इस रकम के साथ ज़रब देना चाहिए। कैसे, ए की पावर 2/3 ये आ गया, ठीक है, माइनस ये रकम, पूरी रकम वैसे लिख देंगे। बात समझ में आ गई होगी जी। ओके हो गया। बस ये स्टेप कर दिया, बिल्कुल इजी मॉल हो जाएगा जी। सवाल आपका सॉल्व हो गया। मेथड को माइंड में रखिए बेटा। अच्छा जी, अगले स्टेप पे देखिए,
اب ہم نے اس کو اس کے ساتھ ضرب دینا ہے. میں نے آپ کو پچھلے سوال کے اندر بھی بتایا تھا جب ضرب کا عمل ہوگا، غور کر لیجئے، ضرب کا عمل ہوگا تو ان کی پاوریں جو ہوں گی، قوت نما جو ہوں گے، وہ آپس میں جمع ہوں گے. یعنی کہ یہ اے آ گیا، اس کی پاور 1/3 جمع اس کی پاور 2/3. اب کچھ بچے پوچھیں گے کہ سر یہ کیسے آ گیا؟ تو بیٹا اس کا ایک اصول ہے کہ جب اس کو ضرب کرتے ہیں تو ان کی قوت نما آپس میں جمع ہوتے ہیں. اچھا اس کے بعد دیکھیں، یہ اس کی علامت جمع، جمع ضرب نفی، یہ نفی آ گیا. یہ اے آ گیا، اس کی پاور 1/3، اس کے ساتھ ضرب ہو رہا ہے، اس کی پاور آ گئی، یہ 1/3 آ گیا ضرب، یہ 7 بی آ گیا، اس کی پاور 2/3 آ گیا جی. یعنی کہ اس کو اس کے ساتھ ضرب دے دیا. اگلے سٹیپ پہ دیکھیے، اس کے ساتھ بھی ضرب ہو گیا، اس کے ساتھ بھی ضرب ہو گیا. اب اس کی اس کے ساتھ ضرب ہوگا، یہ ہو جائے گا اے کی پاور 1/3 اور بی 4/3 ہو گیا. اتنا تک حل ہو گیا جی. آگے ہم نے کیا کرنا ہے، اس بی کی پاور 2/3 کو اس رقم کے ساتھ ضرب دیں گے. کیسے ضرب دیں گے؟ چلیں جی، جمع ضرب جمع، جمع آ گیا جی. ٹھیک ہے، یہ آ گیا جی. اتنا تک حل ہو گیا جی ہمارا. اچھا یہ آ گیا جی اے، پہلے اے کی رقم پھر بی. اب اس کو اس کے ساتھ ضرب کریں گے تو اے کی پاور 2/3 ضرب بی کی پاور 2/3، پھر اس جمع بی کو اس نفی کے ساتھ ضرب کریں گے تو جمع ضرب نفی، یہ نفی آ گیا. پھر اسی طریقے سے اے کی پاور 1/3، اور چونکہ یہ بھی بی ہے یہ بھی بی ہے، ان کی قوت نما آپس میں جمع ہو گیا. بی کی پاور 2/3 جمع 2/3 ہو گیا. اب اس کے بعد اس بی کو اس کے ساتھ ضرب دیں گے تو یہ بھی جمع جمع آ گیا، اور بی کی پاور 4/3 یہ والا، اور جمع 2/3 جی. بات کلیئر ہوگی جی؟ ٹھیک ہو گیا. چلے جی اس کے بعد دیکھیے بیٹا کیا ہوتا ہے، غور کیجیے گا تھوڑا سا جی. اب دیکھیں یہ اے کی پاور 1/3 بیٹا ان کا ہم نے لینا ہے زوادافع کا، چونکہ یہ بھی مخرج میں 3 ہے، یہ بھی 3 ہے، لہذا 3 زوادافع کل آ گیا. تو 3 1 3 اور 1 1 یہ 1 آ گیا، جمع 3 1 3 2 1 2 آ گیا. اگلے سٹیپ پہ اس کا بھی اسی طریقے سے یہ ہم نے زوادافع کل 3 لیا، 3 1 3 جمع 1 آ گیا، یہ 7 ویسے ہی آ گیا، یہ رقم ویسے ہی آ گئی. اس کے بعد یہ رقم بھی ویسے ہی آ گئی. اس کے بعد دیکھیں یہ اے ہے، اے کی پاور 1/3 ویسے آ گیا. اب اس کے بھی ہم نے زوادافع کلن بی کی، یہ بھی 3 آ گیا، تو 3 1 3 2 1 2 جمع 2 1 2. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے پھر ہم اس کا بھی، بی کا بھی، یہ جو بی ہے یہ والے بی آگے جمع، اس کا بھی ہم نے زوادافع کر لینا، یہ آ گیا 3 4 1 4 2 1 2 آ گیا جی. یہ رقم کلیئر ہوگی جی. اگر بیٹا آپ کو کہیں بھی مشکل ہو، ٹھیک ہے، سمجھ میں نہ آئے، میں نے گنجائش نہیں چھوڑی ہے کہ کسی چیز کی بھی آپ کو اس میتھڈ سے میں گارنٹی سے کہتا ہوں کسی یوٹیوب پہ سرچ کر لیجئے گا، اس طریقے سے آپ کو کوئی بندہ نہیں سمجھائے گا جی، اور نہ ہی آپ کی کہیں اکیڈمی والا یا ٹیچر آپ کو سمجھائے گا جی، نہ کہیں بک سے آپ کو اس انداز میں ملے گا جی. ٹھیک ہے جی. اچھا آگے دیکھیے سوال ہو گیا جی آخری مرحلے میں. تھوڑی سی اس کے اندر ایک چیز کی مسٹیک ہوتی ہے، کہیں بھی آپ علامت کی گڑبڑ کر کے آپ کا سوال غلط ہو جائے گا. بس اوکے ہو گیا. چلیں آگے جی. یہ اے آ گیا، 2 اور 1 3 3/3 مائنس اے کی پاور 1 اور 1 2 2/3 بی کی پاور 2/3. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہ رقم ویسے آ گئی، یہ رقم بھی ویسے آ گئی، یہ آ گیا مائنس اے کی پاور 1/3، اس کو کریں گے 2 اور 2 4، اس کو جمع کریں گے 4/3 آ گیا، جمع 4 اور 2 6 6/3 یہ آ گیا جی. کلیئر ہو گیا. اگلے سٹیپ پہ جی مختصر ترین ہوگی آپ کا سوال جی. اب غور کیجئے، یہ آ گیا اے کی پاور 3/3. ٹھیک ہو گیا، اے کی پاور 3/3. اب 3 کو 3 پر تقسیم کریں گے تو 1 آ جائے گا، یہ آ گیا اے کی پاور 1. اس 3 کو 3 پر تقسیم کیا تو 1 آ گیا. آگے اب یہ نفی کے اے کی پاور 2/3 ہے یہ والا، ٹھیک ہے، اور بی کی پاور 2/3، یعنی کہ اتنی رقم پوری اگر اس جیسی ادھر ہے، جیسے یہ مائنس کیا، یہ دیکھیں یہ جمع کا اے کی پاور 2/3
اور b کی پاور 2/3، اس سے یہ کٹ گیا۔ اس کے بعد آ گیا a کی پاور 1/3، b کی پاور 4/3۔ اس کے بعد اس کو غور کر لیں، یہ مائنس کا a کی پاور 1/3، b کی پاور 4/3، اس سے یہ کٹ گیا جی، ٹھیک ہو گیا۔ آگے کیا بچ گیا جی، جمع b کی پاور 6/3، 3 1 3 3 2 6، ٹھیک ہے، تو b کی پاور 2 ہو گیا، لہٰذا یہاں سے آیا a کی پاور 1 جمع b کی پاور 2 جی، لہٰذا a جمع b کی پاور 2 یہ آپ کا آنسر ہوگا جی۔ لیں جی، یہ تھا آج کا سوال۔ یہ ہمارے جو ذرا 2 سوالات میں نے اکٹھے کر دیے کہ میں نے بیٹا باقی اس لیے نہیں کی کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جانی تھی، لہٰذا آپ کی آسانی کے لیے یہاں تک میں سلسلہ ختم کرتا ہوں۔ تو انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے، لائک اور کمنٹس بھی کیجیے۔ آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔ ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی کے ہر امتحان میں کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرمائے، اور آپ ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہیں کہ ہم اسی طریقے سے آپ لوگوں کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیو بناتے رہیں۔ اور اگر آپ اس طرح کی اچھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پہ وزٹ کریں۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔